बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 15 मार्च है, मंगल का दिन है, 2022 है। तीन इश्यूज़ पे बात करनी है। चौधरी निसार अली ख़ान की पीटीआई में शमूलियत मुमकिन तौर पे, ख्वाफ लीग और अपोजिशन के मामलात कहाँ पहुँचे हैं, पीटीआई का 27 मार्च को डी चौक में मुजव्वज़ा जलसा और अपोजिशन का लॉन्ग मार्च। सबसे पहले देखते हैं अपोजिशन के लॉन्ग मार्च को। इससे पहले अपोजिशन ने ये लॉन्ग मार्च मुलतवी कर दिया था। कोई आपको कहीं पे किसी जगह पे कोई ख़बर नज़र नहीं आ रही थी, किसी जगह भी ये इससे मुतालिक बात ही नहीं कर रहे थे। वो कह रहे थे खान साहब की तो हुकूमत ही ख़त्म हो गई है, उनका किस्सा जो है वो तमाम हो चुका है और अब लॉन्ग मार्च का कोई फ़ायदा ही नहीं है और ना उसका कोई मकसद है। गरीदा फ़रूकी साहबा और हामिद मीर और आसमा शराजी, गुल बुखारी वगैरह और ख़ास तौर पे सलीम साफ़ी साहब ने 13 मार्च को एक ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने लिखा था कि अगले 48 घंटे में खान साहब को एक बड़ा सरप्राइज़ मिलेगा, एक ऐसा सरप्राइज़ मिलेगा जिसके बाद क्या नाम है उसका, तहरीक एतमाद पे वोटिंग की नौबत ही नहीं आएगी। सलीम साफ़ी साहब ने लिखा कि उस पर नौबत ही नहीं आएगी। मैंने उनके इस ट्वीट को रीट्वीट किया और सलीम साफ़ी साहब से पूछा है कि आपके 48 घंटे तो पूरे हो चुके हैं और हम इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि वो सरप्राइज़ कहाँ है। जब भी आप ये कोई ख़बर देते हैं, मैं आपसे बारहा ये बात कह चुका हूँ कि अगर ये कोई एनालिसिस करें, कोई तज्ज़िया दें, तज्ज़िया चूँकि मालूमात की बुनियाद पे होता है, उसमें गलती हो सकती है, सबसे हो सकती है, मुझसे भी, दूसरों किसी से भी हो सकती है। लेकिन जो ख़बर होती है, ख़बर में अगर गलती हो तो इसका मतलब है कि उस आदमी ने झूठ बोला है। ख़बर गलत होने का साफ और सीधा मतलब ही यही होता है कि उस आदमी ने झूठ बोला है। तो सलीम साफ़ी के 48 घंटे पूरे हो चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई वो सरप्राइज़ नहीं मिला, उल्टा अपोजिशन को सरप्राइज़ मिल रहे हैं और उसका आगाज़ हुआ चाहता है। और उसके बाद इनकी आप ज़रा बौखलाहट देखें कि टीवी पर तो एक माहौल बना दिया गया था। ये कह रहे थे कि हुकूमत तो अब गई कि तब गई। हुकूमत किसी तौर पे मौजूद रह ही नहीं सकती है, उसका वजूद जो है वो बिल्कुल ख़तरे में है और हुकूमत कहीं भी हुकूमत नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं है। हत्ता कि शायद खाकान अब्बासी और ख्वाजा आसिफ और साद रफ़ीक साहब ने तो इदारों को भी धमकियाँ लगाना शुरू कर दी थी कि हम आर्टिकल 6 का नफाज़ करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे नवाज शरीफ साहब ने जब बाहर जाना था तो आपने देखा था कि कैसे माहौल टीवी के ऊपर ये बनाते थे। अब भी खासतौर पे 3 टीवी स्टेशन 4 ऐसे हैं जिन्होंने पूरा एक माहौल बनाया हुआ है और 10-10 मिनट बाद, आधे-आधे घंटे बाद वो ब्रेकिंग न्यूज़, ये फलाना इधर जा रहा है, फलाना उधर जा रहा है, फलां को मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ें हो रही हैं। इसमें एक बात जो है, जो कि ना भूलने वाली है, वो ये है कि मौलाना साहब फजलुर रहमान साहब जो आज लॉन्ग मार्च का ऐलान कर रहे हैं, जो ये कह रहे हैं कि हम लॉन्ग मार्च लेके आए हैं, हम लेके निकले हैं, हम खान साहब के खिलाफ जिहाद करेंगे, हम इस हुकूमत के खिलाफ जिहाद करने निकले हैं। जिहाद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया उन्होंने, हम इस हुकूमत के खिलाफ जिहाद करने निकले हैं। यही फजलुर रहमान साहब जब इनके हम मसलक लोगों के ऊपर लाल मस्जिद में ऑपरेशन हो रहा था, मैं ये नहीं कहता कि उस वक़्त ये किया जाता, लेकिन मैं ये सवाल तो ज़रूर उठा सकता हूँ ना, ये सवाल तो बनता है ना, ये तो वैलिड बात है कि उस वक़्त तो ये कहीं बिल के अंदर मुँह छुपाए बैठे रहते ये फजलुर रहमान साहब, उस वक़्त तो नहीं निकले थे जब लाल मस्जिद के ऊपर ऑपरेशन हो रहा था, उस वक़्त तो ये नहीं निकले थे और कभी इन्होंने ड्रोन हमलों के खिलाफ तो बात नहीं की है। और मुझे तो उस वक़्त भी हैरानगी हुई जब सलीम साफ़ी साहब के साथ पिछले दिनों इन्होंने एक प्रोग्राम किया और उसमें सलीम साफ़ी साहब ये कह रहे थे कि मौलाना फजल रहमान वो शख्स हैं जिसने सबसे ज़्यादा ड्रोन हमलों पे बात की है। हालाँकि इसी सलीम साफ़ी साहब का एक प्रोग्राम उस दौरान हुआ था और मेरे पास उसकी वीडियो मौजूद है, जिसमें उन्होंने फजल रहमान साहब से ये सवाल किया था और कहा था कि ये कागज़ है वो, जिसके ऊपर दस्तखत हैं आपके और ये वो इजाज़तनामा है जो नेटो को और अमेरिका को दिया गया था कि आप ड्रोन हमले कर सकते हैं। ड्रोन हमलों के ऊपर तुम्हारे दस्तखत? तो मौलाना फजल रहमान साहब वहाँ पे आएँ-बाएँ शाएँ करते रहते, उनके पास कोई जवाब मौजूद नहीं था। उन्होंने कहा छोड़ें जी, आप ये क्या करते हैं आप ऐसे सवाल ना करें, ये भी कोई सवाल करने वाला है। उस वक़्त मौलाना साहब ड्रोन हमलों के इजाज़तनामे के ऊपर दस्तखत कर रहे थे और ये खबर सलीम साफ़ी साहब के ज़रिए बाहर आई थी। आज वही सलीम साफ़ी साहब जो हैं, वो अपने प्रोग्राम में बैठ के उसी मौलाना फजल रहमान को बिठा के ये अवाम को बता रहे हैं कि सबसे ज़्यादा ड्रोन हमलों के ऊपर अगर किसी ने बात की है तो वो फजल रहमान साहब ने की है। इस पर मैं सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। तुम्हारा हाफ़िज़ा कमज़ोर होगा, देखने वालों का हाफ़िज़ा कमज़ोर नहीं होता है।
اور پھر یہ بھی اچنبے کی بات ہے، کیسی عجیب بات ہے کہ گل بخاری صاحبہ، ماروی سرمد صاحبہ، وہ لوگ جو عورت مارچ والی آنٹیاں ہیں، جو یہ جو 17 کا ٹولہ ہے، اس میں اکثریت وہی ہے، تو وہ عورت مارچ والی آنٹیاں، وہ لبرلز، ان کا اور مولانا فضل الرحمان کا ایجنڈا ایک ہی ہے کہ عمران خان کو اقتدار سے باہر نکال دو۔ تو سوال تو یہ انہی عورتوں کے بارے میں، انہی عورت مارچ والی آنٹیوں کے بارے میں یہی مولانا فضل الرحمان اور ان کی جماعت حمداللہ صاحب یہ کہتے رہے کہ یہ تو فارن فنڈڈ ہیں، ان کو تو باہر سے فنڈنگ ہوتی ہے۔ اور اب جب ان دونوں کے مقاصد ایک ہیں اور ایک ہی مقصد ہے کہ خان صاحب کے اقتدار سے نکال دیا جائے، تو پھر کہیں نہ کہیں یہ سوال تو بنتا ہے کہ آپ کو بھی پھر کہیں نہ کہیں سے فارن فنڈڈ آپ بھی ہیں، آپ کو بھی کہیں نہ کہیں سے فارن فنڈنگ مل چکی ہے، اور اس فنڈنگ کے ذریعے آپ حکومت کو گرانا چاہتے ہیں۔ مولانا صاحب جو نہ ڈرون حملوں پہ بولتے تھے، نہ مولانا صاحب لال مسجد پہ میں نے کہا نکلے، تو اب وہ کہتے ہیں کہ میں جہاد کے لیے نکلا ہوں۔ دوسری خبر جو قوف لیگ اور اپوزیشن کے معاملات والی تھی، میں نے کل ایک ویڈیو کی تھی اور اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ فیڈ کی گئی خبریں ہیں، یہ واٹس ایپ کے ذریعے دی گئی خبریں ہیں، یہ واٹس ایپ گروپس ہیں، ان میں کچھ صحافی بیٹھے ہوئے ہیں، اور پھر جو 3-4 لوگ وہ ظاہر ہے ان نیوز رپورٹرز کا تو قصور نہیں تھا جو چودھری صاحب کو ملنے گئے، اور چودھری صاحب نے ان کے ذریعے یہ خبر چلوائی کہ مجھے وزارت اعلیٰ کی پیشکش کر دی گئی ہے۔ اس کے بعد میں نے اس خبر پہ تجزیہ کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ یہ صرف اپنا ویٹ بڑھانے کے لیے ہے، ورنہ ایسا ممکن ہی نہیں ہے، ایسا ہو نہیں سکتا ہے، نون لیگ کیسے یہ کر سکتی ہے۔ اور کل حمزہ شہباز صاحب نے جب ملاقات کی جہانگیر ترین گروپ سے، تو اس ملاقات کے بعد جب وہ باہر نکلے تو ان کے ترجمان سے سوال ہوا تو انہوں نے ہنستے ہوئے کہا کہ سی ایم تو حمزہ شہباز صاحب ہی ہوں گے۔ کبھی انہوں نے اقتدار گھر سے باہر شیئر کیا ہے جو اب یہ کریں گے؟ تو یہ تو ہم نے تو آپ سے پہلے کہہ دیا تھا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ صرف اپنا ویٹ بڑھوانے کے لیے یہ خبریں چلوائی گئی ہیں۔ اب حالت یہ ہے کہ وہی طارق بشیر چیمہ صاحب جو اچھل اچھل کر کہہ رہے تھے، جو لگتا تھا کہ ابھی کے ابھی حکومتی کشتی سے چھلانگ لگائیں گے اور اپوزیشن کے ساتھ جا کر کھڑے ہوں گے، ان کا بس نہیں چل رہا تھا، ان کو گرین سگنل نہیں مل رہا تھا چودھری صاحبان کی طرف سے، ورنہ وہ تو اتاولے ہوئے جا رہے تھے۔ وہی اتاولے ہو جانے والے طارق بشیر چیمہ صاحب جو ہیں، وہ اب ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے تو اپوزیشن کے ساتھ کوئی معاملات طے نہیں ہوئے۔ پہلے یہی کہہ رہے تھے کہ طے ہو چکے ہیں، اب کہہ رہے ہیں کہ کوئی معاملات طے نہیں ہوئے، اور نہ ہی ہمارے کوئی معاملات طے ہوئے ہیں۔ اور طارق بشیر چیمہ صاحب کا کہنا ہے کہ نہ ہی ہمیں نون لیگ پہ اعتماد ہے، ہمارے درمیان اعتماد کا فقدان ہے، یہ لفظ استعمال کیا کہ ہمارے درمیان اعتماد کا فقدان ہے۔ تو طارق چیمہ صاحب جو ہیں، طارق بشیر چیمہ صاحب، ان سے یہ پوچھنا، ویسے آپ کو میں نے یہ پہلے بھی کہا تھا کہ طارق بشیر چیمہ صاحب تحریک انصاف کے ووٹوں سے جیتے ہوئے ہیں، یہ 4000 کی لیڈ سے جیتے تھے تحریک انصاف کی حمایت سمیت۔ تحریک انصاف اگر دور دراز سے بھی کوئی امیدوار لا کے کھڑا کر دینا، یہ صحیح کہا تھا صدیق جان بھائی نے کہ اگر تحریک انصاف کوئی شمالی علاقہ جات سے، دور دراز کے علاقوں سے امیدوار بھی لا کے وہاں کھڑا کر دے تو طارق بشیر چیمہ صاحب ہار جائیں گے۔ وہ طارق بشیر چیمہ صاحب اب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے تو معاملات طے نہیں ہوئے ہیں۔ اور اگلی خبر جو ہے وہ ابھی تھوڑی میچور تو ہے کہ چودھری نثار علی خان، لیکن یہ خبر چونکہ گردش میں ہے، اور پہلے تو میں نے اس پہ، یہ مجھے 3-4 روز پہلے سے معلوم تھا، لیکن اس پہ بات اس لیے نہیں کی کہ اس وقت اس خبر کے اندر وزن اتنا نہیں تھا جتنا کہ اب محسوس ہو رہا ہے۔ چودھری نثار علی خان صاحب جو خان صاحب کے پرانے دوست بھی ہیں، اسکول کے زمانے سے، کالج کے زمانے سے ان کے دوست بھی ہیں، اور ان کے بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں اور اب بھی ہیں۔ تو 27 مارچ کو وہ پی ٹی آئی کے جلسے میں، خبر یہ ہے، اور ابھی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ مصدقہ نہیں ہے لیکن خبر گردش میں ضرور ہے کہ وہ تحریک انصاف جوائن کرنے کا اعلان کر سکتے ہیں۔ اور اگر ان کا چودھری نثار علی خان صاحب اگر تحریک انصاف جوائن کرتے ہیں، چودھری نثار علی خان صاحب اگر تحریک انصاف میں آتے ہیں، تو جس طرح وہ سیاسی حرکیات سے واقف ہیں، جتنے وہ دبنگ ہیں، جس طرح سے وہ سیاست کرتے ہیں، اور جتنی ان کی گہری جڑیں ہیں نون لیگ کے اندر، تو میرا نہیں خیال کہ پھر وہ اکیلے آئیں گے۔ ویسے خبریں ہیں کہ 3 تو کم از کم کنفرم ہیں، 3 لوگ جو پی ٹی آئی کو یقین دہانی کرا چکے ہیں، 3 ایم این ایز کم از کم۔ ویسے وہ حکومت کہہ تو رہی ہے کہ 8 ہیں، 10 ہیں، 12 ہیں، لیکن 3 لوگ ایسے ہیں جن کی کنفرم خبر یہ ہے کہ وہ عدم اعتماد پہ ووٹنگ والے دن نہیں جائیں گے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی تھا۔ اللہ حافظ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی